आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज बांग्लादेश के 2 रोजा दौरे पर ढाका पहुंचे। उन्होंने कहा कि भारत और बांग्लादेश के दरमियान गहरी सकाफत, लिसानियात और अवाम से अवाम के रिश्ते मुश्तरक हैं। आसाम और मग़रिबी बंगाल में पहले मरहले के असेंबली इंतखाबात कल कराए जाएंगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और जनूबी कोरिया के उनके हम मनसब सूह वुक ने दिल्ली में भारत कोरिया दोतरफा दोस्ती पार्क का इफ्तिताह किया। भारत ने कहा है कि वो शिराकतदार मुल्कों को कोविड-19 वैक्सीन की मरहलेवार सप्लाई जारी रखेगा। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि अमरीका और उसके इत्तेहादी चीन को ताइवान, जनूबी चीन के समंदर और दीगर मामलात पर जवाबदेह करार देगा। और क्रिकेट में पुणे में आज दोपहर दूसरे ओडीआई में भारत का मुकाबला इंग्लैंड से जारी है। जैसा कि आप जानते हैं, कोविड के मामलात फिर से बढ़ने लगे हैं। सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें और 45 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोग किसी पसोपेश के बगैर टीका लगवाएं। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत हमेशा बांग्लादेश का शिराकतदार रहेगा, क्योंकि दोनों मुल्क मुश्तरका तौर पर उस सुनहरी मुस्तकबिल की जानिब पेशकदमी कर रहे हैं जिसके लिए बंगा बंधु, लाखों मुहिब्बे वतन बांग्लादेशियों और हजारों भारतीयों ने अपना सब कुछ निछावर किया था। जुमे को बांग्लादेश के एक सरकर्दा रोजनामा में शाये एक आर्टिकल में वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कहा कि इस तारीखी यादगारी साल में भारत बांग्लादेश दोस्ती पाइपलाइन और अखवारा अगरतला रेल राब्ते जैसे अहम कनेक्टिविटी प्रोजेक्टों की तकमील का मुंतज़िर है। उन्होंने कहा कि जैसे जैसे कनेक्टिविटी बेहतर होगी, दोनों मुल्कों के दरमियान कारोबार में इजाफा होगा, शिराकतदारी गहरी होगी और ताआवुन की नई राहें खुलेंगी। उन्होंने कहा कि उनका मानना है कि भारत बांग्लादेश एक बार फिर उस मंजिल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं जैसा कि बांग्लादेश की आजादी ने कभी खित्ते के लिए मिसाल पेश की थी। जमीनी और बहरी सरहदी उमूर को हल करने, कनेक्टिविटी, तिजारत के शोबों में इक़दामात और अवाम से अवाम के माबैन रिश्तों जैसे बाहमी ताल्लुकात में मुख्तलिफ हुसूलियाबियों का जिक्र करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि एक मरतबा फिर ये मौका मिला है कि भारत और बांग्लादेश के दरमियान शिराकतदारी को एक वाज़ेह शक्ल दी जाए। इससे पहले कल एक ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म जनाब मोदी ने कहा था कि बांग्लादेश के साथ शिराकत भारत की पड़ोसी पहले की पॉलिसी का एक अहम सुतून है। उन्होंने ये भी कहा था कि भारत इस शिराकतदारी को मजीद गहरा और वसअत देने के तई अहद बस्ता है। उन्होंने फिर यकीन दहानी कराई कि भारत वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना की बेमिसाल और जबरदस्त क़यादत में बांग्लादेश के शानदार तरक्की के सफर में अपनी हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बांग्लादेश के 2 रोजा दौरे पर ढाका पहुंच गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने आज ढाका में बांग्लादेश की आजादी के शहीदों को खिराजी अकीदत पेश किया। बांग्लादेश के अपने 2 रोजा दौरे के सिलसिले में ढाका के हजरत शाह जलाल बिलालुद्दीन बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर पहुंचने के बाद जनाब मोदी सीधे शहीदों के कौमी यादगार सावर गए और वहां उन्होंने गुल्हाए अकीदत नज़र किए। इससे पहले जनाब मोदी का ढाका हवाई अड्डा पहुंचने पर बांग्लादेश की वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना ने शानदार इस्तकबाल किया। ढाका हवाई अड्डे पर वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। इस मौके पर भारत का कौमी तराना भी बजाया गया। शानदार खैर मकदम के लिए बांग्लादेश की वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना का शुक्रिया अदा करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक ट्वीट में कहा कि इस दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी ताल्लुकात और ज्यादा मुस्तहकम होंगे। आकाशवाणी के हमारे नामनिगार ने बताया है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज बांग्लादेश में अक़लियती तबकों के नुमाइंदों के साथ बातचीत करेंगे। वो बांग्लादेश के कौमी दिन के प्रोग्राम में एजाजी मेहमान होंगे जो आज दोपहर परेड ग्राउंड में मुनक़िद होगा। आसाम और मग़रिबी बंगाल में कल होने वाले असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले की पोलिंग के लिए सभी जरूरी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। चुनाव कमीशन ने हर पोलिंग स्टेशन पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ वीवीपैट इस्तेमाल करने का फैसला किया है ताकि इंतखाबात के अमल की साख और शफाफियत में इजाफा किया जा सके, क्योंकि वीवीपैट वोटर को अपना वोट तस्दीक करने की इजाजत देता है। चुनाव खुशउस्लूबी से कराने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों और वीवीपैट की मुनासिब तादाद की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए पहले ही इंतजामात कर लिए गए हैं।
اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے گا کہ ہر پولنگ اسٹیشن کو پینے کا پانی، انتظار کرنے والے کے شیڈز، پانی کی سہولت کے ساتھ ساتھ بیت الخلاء، بجلی کا مناسب انتظام، معذور افراد کو ووٹ ڈالنے کے لیے مناسب رسائی جیسی سہولتوں سے لیس کیا گیا ہے۔ خصوصی سہولتوں میں پولنگ اسٹیشنوں کو لازمی طور پر سینیٹائز کرنا، پولنگ اسٹاف یا پیرامیڈیکل اسٹاف یا آشا ورکر کے ذریعے داخلہ پوائنٹ پر ووٹروں کی تھرمل چیکنگ بھی شامل ہوں گی۔ اگر پہلی ریڈنگ میں وزارت صحت کے طے کردہ ضابطوں سے اوپر درجہ حرارت ہوگا تو 2 بار چیکنگ کی جائے گی، لیکن اگر درجہ حرارت اسی سطح پر برقرار رہتا ہے تو رائے دہندہ کو ٹوکن فراہم کیا جائے گا اور اسے چناؤ کے آخری گھنٹے میں ووٹ ڈالنے کے لیے کہا جائے گا۔ چناؤ کے آخری گھنٹے میں اس طرح کے رائے دہندگان کو ووٹنگ کی سہولت دی جائے گی اور کووڈ-19 سے متعلق احتیاطی اقدامات پر سختی سے عمل کیا جائے گا۔ بائیں بازو انتہا پسندی سے متاثرہ علاقوں کو چھوڑ کر تمام اسمبلی حلقوں میں پولنگ کے اوقات میں 1 گھنٹے کی توسیع کی گئی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور جنوبی کوریا کے وزیر دفاع سوہ وک نے آج دلی چھاونی میں بھارت اور کوریا کے درمیان باہمی دوستی پارک کا افتتاح کیا۔ یہ باہمی دوستی پارک 1950 سے 1953 تک کوریائی جنگ کے دوران امن قائم کرنے والے بھارتی فوجیوں کی خدمات کو یاد کرنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ جنوبی کوریا کے وزیر دفاع سوہ وک نے قومی راجدھانی میں قومی جنگی یادگار پر شہیدوں کو گلہائے عقیدت نذر کیے اور خراج عقیدت بھی پیش کیا۔ جنوبی کوریا کے وزیر دفاع 3 دن کے دورے کے سلسلے میں بھارت آئے ہوئے ہیں۔ بھارت آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں اپنے شراکت دار ملکوں کو کووڈ-19 ویکسین مرحلے وار طریقے سے سپلائی کرتا رہے گا۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ اگرچہ دوسرے ملکوں نے ویکسین کی برآمد پر پابندی لگائی ہے، لیکن بھارت نے اس پر کوئی پابندی عائد نہیں کی ہے۔ ابھی تک بھارت نے جتنے ویکسین سپلائی کیے ہیں، کسی دوسرے ملک نے دنیا کو اتنے ویکسین سپلائی نہیں کیے۔ میانمار کے 3 زخمی شہری علاج کے لیے آج صبح امپھال پہنچ گئے ہیں۔ وہ میانمار میں کل شام تمو قصبے میں گولی لگنے سے زخمی ہو گئے تھے۔ ملک میں فوج کے 1 فروری کو اقتدار سنبھالنے کے بعد سے وہاں کافی بے چینی کی فضا ہے۔ ملک میں مظاہرین کی جانب سے فوج کے خلاف مظاہروں، ریلیوں کے علاوہ دیگر شکل میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی ملک تائیوان، جنوبی چین کے سمندر اور دیگر معاملات پر چین کو جواب دہ قرار دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چین میں اوئغور مسلمانوں کے ساتھ اور ہانگ کانگ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں کہنے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ امریکی صدر نے کہا کہ ان کا خیال ہے کہ چین کے صدر شی جن پنگ کے نظریات ہرگز جمہوریت پسندانہ نہیں ہیں۔ جناب بائیڈن نے کہا کہ چین کا مقصد دنیا میں ایک سرکردہ ملک کی حیثیت اختیار کرنا ہے۔ البتہ انہوں نے یہ بات بھی زور دے کر کہی کہ ایسا ان کی دیکھ ریکھ میں نہیں ہو سکتا۔ امریکی صدر نے عہدہ سنبھالنے کے بعد اپنی پہلی پریس کانفرنس منعقد کی تھی۔ بھارت اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا 1 روزہ کرکٹ میچ آج پونے میں کھیلا جا رہا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے تک بھارت نے 6 اوورز میں 1 وکٹ پر 18 رن بنا لیے ہیں۔ بھارت کو 3 میچوں کی سیریز میں 1-0 کی سبقت حاصل ہے۔ بھارت نے پہلا 1 روزہ میچ 66 رن سے جیتا تھا۔ سیریز کا آخری میچ اتوار کو کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج بنگلہ دیش کے 2 روزہ دورے پر ڈھاکہ پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان گہری ثقافت، لسانیات اور عوام سے عوام کے رشتے مشترک ہیں۔ آسام اور مغربی بنگال میں پہلے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کل کرائے جائیں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور جنوبی کوریا کے ان کے ہم منصب سوہ وک نے دلی میں بھارت کوریا دوطرفہ دوستی پارک کا افتتاح کیا۔ بھارت نے کہا ہے کہ وہ شراکت دار ملکوں کو کووڈ-19 ویکسین کی مرحلے وار سپلائی جاری رکھے گا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی ملک چین کو تائیوان، جنوبی چین کے سمندر اور دیگر معاملات پر جواب دہ قرار دیں گے۔ اور کرکٹ میں پونے میں آج دوپہر دوسرے ODI میں بھارت کا مقابلہ انگلینڈ سے جاری ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔